अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल सकें। खित्ते में जो अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स हो या इंटरनेशनल जो इश्यूज़ हों। आज जो बात करेंगे अगेन कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से, जो पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ा ख़तरा बनता जा रहा है। 2 रोज़ पहले भी मैंने एक वीडियो की थी जिसमें पाकिस्तान के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं एट द यूनाइटेड नेशंस, जो उन्होंने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक बयान दिया था कि कैसे जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान और अफगान तालिबान है, इनका आपस में गठजोड़ है। और उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया था कि वो इस गठजोड़ को ख़त्म करने के लिए तालिबान के ऊपर दबाव डाले। साथ ही पाकिस्तान ने यह भी मुतालबा किया था कि यूएन तहकीकात करे कि कैसे जो टीटीपी है उसको रसाई है, जो एडवांस मिलिट्री इक्विपमेंट है और जो उनके सोर्सेज ऑफ फंडिंग हैं उनकी निशानदेही करने की ज़रूरत है। क्योंकि बग़ैर किसी फंडिंग के, बग़ैर किसी सपोर्ट के जो टीटीपी है वो 50,000 जो उनके फाइटर्स हैं उनको इस तरीके से सस्टेन नहीं कर सकती। 2 रोज़ पहले यानी कि 7 मार्च को जो यूएस की सेनेट की आर्म सर्विसेज कमेटी है, वहाँ पर जो सेंटकॉम यानी कि जो उनके सेंट्रल कमांड है, उनके चीफ जो है जनरल माइकल कुरेला, उन्होंने एक तफसीली पॉलिसी स्टेटमेंट दिया है। और वो जो पॉलिसी स्टेटमेंट है जिसमें पाकिस्तान का जिक्र किया गया है, जिसमें अफ़गानिस्तान से मुतालिक उन्होंने अपने ख़यालात का इजहार किया है। अपने ख़यालात का क्या, कि जो अमेरिका की असेसमेंट है और जो वो सिचुएशन को देखते हैं उनका उसका जो उन्होंने अपना जो पर्सपेक्टिव पेश किया है वो इस वक्त मेरे सामने है। और यकीनी तौर पर आई थिंक काफ़ी अलार्मिंग उसके अंदर जो असेसमेंट है ऑन पार्ट ऑफ द यूएस। अगर बात करें जो उन्होंने ओवरऑल जो अपनी असेसमेंट दी है, उसमें ख़ास करके जो दाइश खुरासान है, आम तौर पर तासुर यही लिया जाता है और उसमें किसी हद तक हकीकत भी है कि अगर अफ़गान तालिबान ने किसी ग्रुप के ख़िलाफ़ मौसर कार्रवाई की है तो वो दाइश खुरासान ही है। लेकिन जो अमेरिकी जर्नल ने अपनी असेसमेंट दी है, उसमें उन्होंने एक्नॉलेज किया है कि 2023 में जो अफ़गान तालिबान हैं उन्होंने जो दाइश के ठिकाने हैं उनको ज़रूर निशाना बनाया है। लेकिन उसके बाद अपेरेंटली जो अफ़गान तालिबान हैं उन्होंने इस जो कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है या इंटेंट है, उसका इजहार नहीं किया कि वो जो प्रेशर है दाइश के ऊपर वो जारी रखें। और इसका नतीजा ये निकला है अमेरिकी जर्नल के मुताबिक कि जो दाइश खुरासान दहशतगर्द ग्रोह है वो दोबारा रीग्रुप हो रहा है और जो मल्टीपल नेटवर्क्स जो हैं वो बना रहा है, जो यकीनी तौर पर अफ़गानिस्तान बल्कि खित्ते के जो बाकी ममालिक हैं उनके लिए भी थ्रेट हो सकते हैं। अब बात करते हैं टीटीपी के हवाले से जो असेसमेंट दी है इस वक्त जो अमेरिकी जर्नल हैं, और उन्होंने कहा है कि जो अफ़गान तालिबान जब से इक़्तिदार में आए हैं तो जो वायलेंट एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो खित्ते के लिए ख़तरा भी हैं और अफ़गानिस्तान के अंदर उनका जो असर व रसूख है वो बड़ा है। पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि ये जो दहशतगर्द तंजीमें हैं 2023 में ऐसे वाक़यात में 2300 पाकिस्तानी जो हैं वो जहाँ भाग हुए हैं। और सिर्फ कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने 2023 में 881 अटैक्स किए हैं, जो कि अमरीकी जर्नल के मुताबिक ये गुज़श्ता 5 सालों में सबसे ज़्यादा रेशो है। जिससे ये अंदाज़ा होता है कि कैसे अफ़गान तालिबान के दोबारा इक़्तिदार में आने के बाद टीटीपी एक दफ़ा फिर रीग्रुप कर रही है और पाकिस्तान की सलामती के लिए ना सिर्फ ख़तरा है बल्कि वो हमले भी कर रही है। और ख़ुद अमरीकी जर्नल इस बात को एक्नॉलेज कर रहे हैं कि गुज़श्ता 5 सालों में 2023 में सबसे ज़्यादा हमले पाकिस्तान में हुए हैं। ना सिर्फ जो टीटीपी है पाकिस्तान में इस तरह की दहशतगर्दी के हमलों में मुलव्वस है, जो दाइश खुरासान है वो भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाइयाँ कर रही है। और एटलीस्ट 3 हाई प्रोफाइल जो बॉम्बिंग है 2023 में इन्होंने की हैं, जिससे यकीनी तौर पर पाकिस्तान की सलामती को ख़तरा बढ़ा है। और ये अगेन इसमें भी इम्पॉर्टेंट एक एस्पेक्ट है, जब पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के ताल्लुकात अब तो काफ़ी अरसे से ख़राब हैं, तो जो तालिबान एफिलिएटेड मीडिया है वो ये भी खबरें चलाता रहा है कि जो दाइश दहशतगर्द ग्रोह है वो पाकिस्तान की प्रॉक्सी है या पाकिस्तान उसको सपोर्ट कर रहा है। लेकिन यहाँ पर अमरीकी जर्नल कह रहे हैं कि अगर दाइश दहशतगर्द ग्रोह ने अफ़गानिस्तान में तालिबान को निशाना बनाया है तो पाकिस्तान के अंदर भी बड़े पैमाने पर 2023 में उन्होंने बॉम्बिंग किया और हाई प्रोफाइल जो है वो टारगेट्स बनाए हैं।
اب جو امپورٹنٹ اس کے اندر ایسپیکٹ ہے، دیکھیں یہ بات تو میں اس پلیٹ فارم کے اوپر اور ادروائز بھی کہہ ہی رہا ہوں، اور اب پاکستانی آفیشلز بھی ایکنالج کرتے ہیں کہ باوجود پاکستان کے دباؤ کے جو افغان طالبان ہیں وہ ٹی ٹی پی کے حوالے سے اپنی جو پالیسی ہے اس پر نظر ثانی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جو امریکی جنرل نے اپنا پرسپیکٹو پیش کیا ہے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جہاں چلیں جو افغان طالبان ہیں انہوں نے کچھ آپریشنز کیے ہیں داعش خراسان کے خلاف، جہاں تک کالعدم تحریک طالبان پاکستان کا تعلق ہے تو اس کے خلاف افغان طالبان کا بالکل بھی دلچسپی نہیں ہے، یا بہت کم دلچسپی شو کی ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کو کاؤنٹر کرے، اور پھر امریکی جنرل کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک میجر تھریٹ ہے۔ اب اس میں جو سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے جس پر ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ باوجود اس کے کہ جو بھی پاکستان نے اقدامات کیے افغان طالبان کے اوپر دباؤ بڑھانے کے لیے، ان کو پیار سے بھی سمجھایا، ان کے خلاف سخت اقدامات بھی کیے، غیر قانونی طور پر مقیم جو افغان نیشنلز تھے ان کو واپس بھی بھیجا، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی جو فیسلٹی مس یوز ہوتی تھی اس کو بھی ریکٹیفائی کیا، ان تمام جو ڈیسیجنز کا یا پاکستان کے جو فیصلے تھے اس کا مقصد یہ تھا کہ افغان طالبان کو مجبور کیا جائے کہ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں، اور پھر بھی پاکستان کو توقع تھی کہ شاید افغان طالبان کو یہ ریئلائز ہو، لیکن امریکی جنرل کی اسیسمنٹ کے مطابق وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ریلیشن شپ ہے بٹوین افغان طالبان اینڈ ٹی ٹی پی، اور جو افغان طالبان ریلکٹنٹ ہے ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنے کے حوالے سے، تو امریکی جنرل کے خیال میں اس پالیسی کے اندر افغان طالبان کوئی تبدیلی نہیں لانے والے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں، مہینوں میں پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ مزید خراب ہو سکتے ہیں۔ اور جو سب سے امپورٹنٹ بات کہ ایک لحاظ سے امریکی جنرل نے یہ وارننگ بھی دی ہے کہ یہ جو افغان طالبان کی ان ابیلٹی ہے، مطلب ان کے پاس یا تو کیپیسٹی نہیں ہے یا وہ ریلکٹنٹ ہیں، ان کی مرضی نہیں ہے کہ وہ اپنے ملک میں جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں، اس سے پورا جو سینٹرل ایشیا اور جو ساؤتھ ایشیا ہے وہ ڈی سٹیبلائز ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک اسیسمنٹ انہوں نے دی ہے امریکی جنرل نے، سینٹ کام کے وہ چیف ہیں سینٹ کی جو آرم سروسز کمیٹی ہے، جس میں یقینی طور پر کوئی حوصلہ افزا بات نہیں کی گئی، جو فیوچر دکھایا ہے پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کا، اور خاص کر کے ٹی ٹی پی اور افغان طالبان کا جو تعلق ہے اس کے حوالے سے یہ یقینی طور پر جو نئی گورنمنٹ اب شہباز شریف پرائم منسٹر بن گئے ہیں ان کے لیے کوئی نئی بات تو نہیں ہوگی، لیکن یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ اگر اسی طرح سے افغانستان کے ساتھ تعلقات مزید خراب ہوتے ہیں، ڈی سٹیبلائزیشن رہتی ہے، سیکیورٹی چیلنج بن جاتی ہے، ٹی ٹی پی مزید اٹیک کرتی ہے، تو وہ جو ہمارے اکنامک پرابلمز ہیں وہ فردر کمپلیکیٹ ہو جائیں گے۔ تو کوئی 32 صفحات پر مشتمل بہت لمبا ایک سٹیٹمنٹ تھا جو سینٹ کام کے چیف نے یو ایس کی سینٹ کی آرم سروسز کمیٹی میں انہوں نے اپنا پرسپیکٹو پیش کیا۔ اس میں کچھ اور بھی معاملات ہیں، پاکستان اور چین کا جو تعلق ہے، امریکہ پاکستان کو کس لینس کے ساتھ دیکھتا ہے، کیا پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں کوئی وسعت آ سکتی ہے، کوئی بہتری ہو سکتی ہے، جو یو ایس اور انڈیا کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اس کے حوالے سے میں کل انشاءاللہ ضرور ایک ڈیٹیل ویڈیو کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ امریکہ اس وقت کیا سوچتا ہے پاکستان کے حوالے سے، وہ تعلقات کو کس طرف لے کے جانا چاہتا ہے۔ بہرحال آج کی جو یہ ویلاگ ہے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔